बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाल उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हम जमात नाहुम की उर्दू की नई दरसी किताब में से सबक नंबर 2 के मुकम्मल नोट्स पढ़ेंगे। ये मैंने फिर से आप लोगों को शुरू करवा दिए हैं। मैं पहले आपको सबक नंबर 1 अखलाक हसना, 2 कतबा और नंबर 3 भेड़िया जो है वो इनके खुलासे, मरकज़ी ख़्याल और इनके इबारत की तशरीह जो है वो एक एक दो हैंड रिटन बना के नोट्स आपको जो है वो करवा चुकी हूँ। और अब मुझे ये एक बहुत अच्छी नोट्स बुक मिली थी, तो मैंने सोचा आप लोगों को पूरे चैप्टर्स के नोट्स दे दिए जाएं और उसके बाद हम इंशाल्लाह सबक नंबर 4 से फिर शुरू करेंगे। तो अभी हम देख लेते हैं। हमारे पास है सबक नंबर 2 कतबा, जो कि ग़ुलाम अब्बास ने लिखा है और ये सिनफ़ अदब के एतबार से जो है एक अफ़साना है। और ये अफ़साना कहाँ से लिया गया है? ये ग़ुलाम अब्बास की किताब आनंदी में से लिया गया है। ठीक है, यानी कि सबक कतबा का माखिज़ जो है वो ग़ुलाम अब्बास की किताब आनंदी है। अफ़साना से क्या मुराद है, ये मैं आपको पहले अपनी वीडियो में ज़ुबानी भी और हैंड रिटन नोट्स में भी बहुत अच्छी तरह से जो है इसकी करवा चुकी हूँ। ये जितने भी अल्फाज अंडरलाइन किए हुए हैं ये लाजमी याद करने हैं, ये MCQs में भी आ जाते हैं। और अफ़साना से क्या मुराद है, ये हिस्सा कवायद में भी इसकी तारीफ़ आ जाती है। और जो मैंने हैंड रिटन नोट्स दिए हैं वहाँ से आप ज़रूर याद करिएगा, क्योंकि उसमें मैंने तकरीबन तमाम ज़रूरी जो है वो MCQs और बहुत आसान अल्फाज में तारीफ़ आपको करवा दी है। अब आगे देख लेते हैं कि मुसन्निफ़ ग़ुलाम अब्बास जो हैं 1982 में पैदा हुए। ये इनकी तारीख़ पैदाइश है और 1909 इनकी तारीख़ वफ़ात है। और इनके हालात ज़िंदगी देख लेते हैं। हालात ज़िंदगी आप लोग यहाँ से ख़ुद पढ़ लीजिएगा। यहाँ से आपने इनके बारे में क्या याद रखना है, इनका जो उसलूब बयां है, जो इनका लिखने का अंदाज़ है और इनके उसलूब में जो खुसूसियात और खूबियाँ पाई जाती हैं वो आपको पता होनी चाहिए। और मैंने पहले वीडियो में आपको थोड़ा बहुत बता भी दिया था। और दूसरी बात यह है कि इनकी जो तसानीफ़ हैं उनके नाम भी आपको, ये अफ़साने वगैरह जितने भी हैं इनके मजमूए, इनकी जो तसानीफ़ हैं उनके नाम भी आपने याद करने हैं, लाजमी याद रखने हैं। ठीक है, अब आ जाइए। तो यहाँ हमारे पास सबक नंबर 2 कतबा जो है उसके मुश्किल अल्फाज के मानी है यहाँ हमारे पास। तो आपको मैंने सबक नहीं पढ़ाया था कि मैंने तो काफ़ी लेट जो है ये आपको वीडियोस बना के और नोट्स देना शुरू किया है। तो आप अब तक अस्पाक पढ़ चुके होंगे, इसके बावजूद आपको कुछ अल्फाज की अगर मानी चाहिए तो यहाँ से ज़रूर देख लीजिए। जब आपको अल्फाज के मानी आते होंगे तो इंशाल्लाह आराम से सबक पढ़ना आ जाएगा। और ये अल्फाज मानी इसलिए भी आपने लाजमी याद करने हैं क्योंकि ये आपके इक़्तिबास की तशरीह में आपके काम आते हैं। ठीक है, तो लाजमी ये अल्फाज मानी आपने याद करने हैं। जी, यहाँ तक हमारे अल्फाज मानी मुकम्मल हुए। और इसके बाद है हमारे पास इबारत की तशरीह। सवाल नंबर 1 में हम पहली इबारत की तशरीह मिलने वाली है आपको। और मैं हैंड रिटन भी आपको जो है इबारत की तशरीह के नोट्स दे चुकी हूँ, लेकिन इस नोट्स बुक में आपको थोड़ी ज़्यादा मिल जाएंगे। ये पहली इबारत की यहाँ से तशरीह शुरू हो रही है। ये इसका हवाला मतन है। सबक का नाम कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास और फिर डायरेक्ट आपने तशरीह की हेडिंग देनी है। और ये मैं हमेशा आप लोगों को बताती हूँ कि तशरीह के आगे आपने तफसीलिया की अलामत लगानी है। ठीक है, उसके बाद आगे देख लें। सवाल नंबर 2 में दूसरी इबारत की तशरीह है, दूसरी इबारत है और आगे फिर हवाला मतन और फिर दूसरी इबारत की तशरीह। तो ये एक एक बार ज़रूर पढ़िएगा इबारत पढ़ने के बाद तशरीह, ताकि आपको पता चले कि किस तरह से अल्फाज के मानी का इस्तेमाल हुआ, किस तरह से एक जुमले को 3 जुमलों में कन्वर्ट करके बढ़ा चढ़ा के तो आपको जो है वो तशरीह करनी होती है। यानी जितना आपको एक इक़्तिबास एक इबारत दी हुई होती है उससे 3 गुना ज़्यादा आपने तफसीली और तवील जो है वो तशरीह लिखनी होती है। ठीक है, ये सवाल नंबर 3 में तीसरी इबारत की तशरीह आ गई। तो ये आपने अच्छी तरह से यहाँ इसकी तशरीह देख लेनी है और इसमें मज़ीद ख़ुद भी इजाफ़ा किया करें, अपने अल्फाज में वजाहत के साथ लिखा करें तशरीह को, इबारत अच्छी तरह समझ लिया करें, उसके मुश्किल अल्फाज के मानी भी आपको आने चाहिए। यह सवाल नंबर 4 में चौथी इबारत मिल गई। देखा आपको इस नोट्स बुक में बहुत सारी इबारात की तशरीहात मिल गई हैं। तो इनकी एक एक बार रीडिंग कर लेने से ही आपका अच्छा खासा जो है इल्म में इजाफ़ा होगा।
تو آپ نے انشاءاللہ بہت اچھی تشریحات کر لینی ہے۔ پھر ویسے بھی آپ کو جو جوابی کاپی ملتی ہے یعنی ای شیٹ، اس میں 2 پیجز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کم سے کم بھی اگر بہت مختصر بھی لکھیں تو 1.5 پیج کی ضرور کرنی ہوتی ہے عبارت کی تشریح، ورنہ کم از کم پورے 2 پیج آپ لکھیں تو فل مارکس ملنے والے ہیں آپ کو۔ اچھا آگے دیکھیے، سبق میں سے لیے گئے اہم جملوں کی وضاحت اور ان کی تشریح، تو یہ آپ نے لازمی پڑھنے ہیں۔ یہ جو وضاحت اور تشریحات آپ کو ملی ہوئی ہیں نا، تو یہ جملے اگر آپ کی ان عبارتوں میں دیے ہوئے تو وہاں پہ آپ یہ والی تشریحات لکھیں گے تو بہت ہی اچھی آپ کی عبارت کی تشریح بن جائے گی۔ آگے آ جائیں تو یہاں پہ محاورات کے معنی اور جملے ہیں، تو یہ سارے محاورات ہیں۔ حصہ قواعد میں محاورات کے جملے بھی آ جاتے ہیں، تو تمام محاورات کے اچھی طرح سے آپ نے معنی یاد کرنے ہیں، تو جملے تو آپ خود بھی بنا سکتے ہیں، بہرحال یہاں سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آگے آ جائیں تو ہمارے پاس ہیں سبق میں سے لیے گئے مختلف مرکبات کے نام اور ان کی تعریف، تو یہ ضرور یاد کر لیں یہ کس طرح سے استعمال ہوئے ہیں مرکبات، تو ان کی وضاحت کے ساتھ آپ ان کی تعریف کے ساتھ عبارت کی تشریح میں جہاں جہاں مرکبات ملیں گے تو آپ یہ تشریحات چوز کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے تفہیم عبارت آ گئی۔ یہ سوال نمبر 2 کا حصہ الف ہوتا ہے اور 16 نمبر کا آتا ہے، یعنی 8 سوال ہوتے ہیں، 2 نمبر کا ایک ہوتا ہے، اور اس میں عبارت آپ کو دی ہوئی ہوتی ہے، اس عبارت کے نیچے سوالات ہوتے ہیں، اور ان میں سے عبارت کا مرکزی خیال والا جو سوال ہوتا ہے یہ تو لازمی حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے آ جاتے ہیں تو یہاں ہمارے پاس پہلی تفہیم عبارت جہاں پہ اینڈ ہو گئی۔ اب سوال نمبر 2 میں دوسری عبارت آپ کو دی گئی ہے، اس عبارت کے سوال جواب آ گئے، تو یہ مرکزی خیال آپ نے دونوں کا بہت اچھی طرح یاد کر لینا ہے۔ مرکزی خیال کیا ہوتا ہے کہ پوری عبارت میں جو اہم نکات، جن اہم نکات پر بات کی جا رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہی اس کا مرکزی خیال ہوتے ہیں، تو یہ آپ نے ضرور جو ہے وہ اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے۔ اب آگے آ جاتے ہیں تو یہاں ہمارے پاس مشقی سوالات کا حل آ گیا، تو یہاں درست جواب پہلے کا ہے 20ویں، دوسرے کا ہے ترکی، تیسرا جو جملہ ہے اس کا درست جواب بیان، چوتھے کا حروف اضافت، اور 5ویں کا 3، چھٹے کا ہے حقیقت پسندی۔ جی تو اب یہ دیکھیے یہاں پہ ایک اور تفہیم عبارت ہے، فہم کے ساتھ، یعنی اس کو سوچ سمجھ کر اچھی طرح غور و فکر کے ساتھ نثر پارہ، یعنی یہ اقتباس، یہ عبارت پڑھیں اور اس کے نیچے دیے گئے سوال یہ آپ کے اس میں مشق میں یہ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں آپ کو پہلے بھی کروا چکی ہوں، یہاں سے بھی آپ اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ آگے افسانہ کی تعریف آ گئی، تو وہ آپ نے میرے نے جو ہینڈ ریٹن نوٹس آپ کو پہلے کروائے ہوئے ہیں وہ آپ کو اس جماعت ناہم داہم کی گرامر والی جو پلے لسٹ ہے اس میں مل جائیں گے، ٹھیک ہے، اور یہ افسانے کے اجزائے ترکیبی بھی وہاں میں نے ساتھ دیے ہوئے ہیں۔ بہت اچھی طرح سے آپ نے اس کی تعریف یاد کرنی ہے۔ پورے سبق افسانہ کا مرکزی خیال کیا ہے یہ میں پہلے بھی کروا چکی ہوں، یہاں سے بھی پڑھ لیجئے گا۔ کتبہ کا خلاصہ بھی میں نے آپ کو کروا دیا تھا، اپنے الفاظ میں اس کی پوری کہانی میں نے آپ کو کروا دی تھی۔ جی تو پہلے سبق کے آخر میں بھی آپ کو حروف کی 5 اقسام آپ کو کروائی گئی تھی، ان کے بھی ہینڈ ریٹن نوٹس میں نے اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، اور یہاں پر سبق نمبر 2 میں بھی آپ کو 5 اور حروف کی اقسام دی گئی ہیں، یہ پوری جو ہے میں آپ کو کروا چکی ہوں۔ یہ آپ نے اچھی طرح سے جو جماعت ناہم داہم کی گرامر کی پلے لسٹ ہے اس میں سے آپ نے ہینڈ ریٹن نوٹس میں سے یاد کرنے ہیں، اور یہ آپ کو مشقی سوال ہے وہ بھی حل ہوتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔